السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی نبینا الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ مشاہدین کرام، قابل احترام ہماری پیاری ماں اور بہنوں، آج کا درس شروع کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کے سامنے عزیزم عبداللہ حمود کو پیش کر رہا ہوں ایک دعا پڑھنے کے لیے۔ آپ سب سے بادب اپیل ہے کہ غور سے سماعت فرمائیں اور اس کے معنی اور مطلب پر غور کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو نیک اور صالح بنائے اور اپنے اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، آمین۔ تو لیجئے آپ حضرات کے سامنے آپ کے لخت جگر عزیزم عبداللہ حمود سلم ہوں ایک دعا لے کر حاضر ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہے دعا تجھ سے یہی مالک دنیا میری، ہے دعا تجھ سے یہی مالک دنیا میری، فضل سے تیرے سجے روح و تمنا میری، فضل سے تیرے سجے روح و تمنا میری، ہے دعا تجھ سے یہی مالک دنیا میری، بے کس و عاجز و مجبور ہوں، لاچار ہوں میں، بے کس و عاجز و مجبور ہوں، لاچار ہوں میں، تیرے الطاف کریمی کا طلبگار ہوں میں، تیرے الطاف کریمی کا طلبگار ہوں میں، مجھ کو یا رب کبھی گمراہ نہ ہونے دینا، مجھ کو یا رب کبھی گمراہ نہ ہونے دینا، خواب غفلت میں کبھی مجھ کو نہ سونے دینا، خواب غفلت میں کبھی مجھ کو نہ سونے دینا، لطف قرآن کی ایمان کی دولت دے دے، لطف قرآن کی ایمان کی دولت دے دے، اپنے محبوب کی سنت کی محبت دے دے، اپنے محبوب کے سنت کی محبت دے دے، میرے ہر کام میں شامل ہو عنایت تیری، میرے ہر کام میں شامل ہو عنایت تیری، میں ہر عمل سے میرے ظاہر ہو اطاعت تیری، ہر عمل سے میرے ظاہر ہو اطاعت تیری، اپنی رحمت کا مجھے سایہ عطا کر یا رب، اپنی رحمت کا مجھے سایہ عطا کر یا رب، کفر کی دھوپ سے رکھ مجھ کو بچا کر یا رب، کفر کی دھوپ سے رکھ مجھ کو بچا کر یا رب، شمع توحید کا فانوس بنا
को, शम्ए तौहीद का फानूस बना दे मुझको। दीने इस्लाम से दीने इस्लाम से मानूस बना दे मुझको। बादए हुस्ने सुखन का मुझे आदी कर दे, बादए हुस्ने सुखन का मुझे आदी कर दे। मेरे मौला मुझे किरदार का गाजी कर दे, मेरे मौला मुझे किरदार का गाजी कर दे। ऐसा किरदार जमाने में अदा हो मुझसे, ऐसा किरदार जमाने में अदा हो मुझसे। शादमा सब रहे कोई न खफा हो मुझसे। आमीन आमीन। खिदमते खल्क की एक प्यास हो मेरे दिल में, खिदमते खल्क की एक प्यास हो मेरे दिल में। सबके दुख दर्द का एहसास हो मेरे दिल में, सबके दुख दर्द का एहसास हो मेरे दिल में। अज़्म मुहकम का मेरे दिल में उजाला कर दे, अज़्म मुहकम का मेरे दिल में उजाला कर दे। जलवाए हुब्बे शहीदी को दुबाला कर दे, जलवाए हुब्बे शहीदी को दुबाला कर दे। हर घड़ी तेरी इताअत की तजल्ली भाए, हर घड़ी तेरी इताअत की तजल्ली भाए। झूम कर राह खुदा पर सदा सालिक जाए, झूम कर राह खुदा पर सदा सालिक जाए। है दुआ तुझसे यही मालिक दुनिया मेरी, है दुआ तुझसे यही मालिक दुनिया मेरी। फजल से तेरे सजे रूह तमन्ना मेरी, फजल से तेरे सजे रूह तमन्ना मेरी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। अजीज़म अब्दुल्ला हमूद सल्लमहू ने बड़े प्यारे अंदाज में एक दुआ सुनाई, जिसे हमारे मुखलिस दोस्त मौलाना सालिक बस्तवी हफ़िज़हुल्लाह व तवल्लाह ने लिखा है। हम अपने रब से यही दुआ करते हैं, अपने लिए, अपने बेटे के लिए, आप सब के लिए, आप सब की औलाद के लिए। इस नज़म में जो अजीज़म ने नज़म की शक्ल में दुआ की है, रब्बुल आलमीन अपनी बेपाया रहमत से, अपने फ़ضل से उसे कबूल फरमाए और हम सब को इस लायक बनाए कि हम सबके काम आ सकें, दीन के खादिम हो सकें, लोगों के दिलों में खुशियाँ दाखिल करने वाले और लोगों के गमों को बांटने वाले और दीन की सरबलंदी का सबब बनने वालों में से बनाए। आमीन। अब इसके बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ जन्नत की बहारें के उन्वान पर खिताब होगा। आप सब लोग चंद मिनट के लिए इंतज़ार करें ताकि ये लाइव प्रोग्राम
پھر سے نشر کیا جا سکے. وہ جزاکم اللہ خیر.